बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बदकार शौहर के साथ ज़िंदगी। सवाल: मैं एक मखदूम पीर घराने में ब्याही गई जिसकी इज्जत और शराफत के डंके बजाए जाते हैं। नेक नामी का सेहरा पुश्तों से सर पर सजा आ रहा है, मगर उनके मर्दों के तौर इतवार अपनी बीवियों के लिए गैर मुहज़्ज़ब और ज़ालिमाना है। घर से बाहर और घर के अंदर दूसरों के लिए और बीवी के लिए अलग-अलग चेहरे हैं। इंतहाई घिनौने किरदार के मालिक ये मर्द कितनी औरतों की इस्मतों के पे डाके डालते हैं, मगर घर की औरतें एक मामूली का काम समझकर खामोश रहती हैं, बल्कि खामोश रखी जाती हैं। नस्ल दर नस्ल यह जुल्म का खेल जारी है। उनकी देखा देखी आम घरानों में भी यह सिलसिला चल निकला है, जहाँ जज्बाती सदमे औरत का मुकद्दर है। घर के किसी फर्ज से कुछ दाद रसी की कोशिश करो तो मर्द ऐसे करते ही हैं कहकर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। क्या मादी ज़रूरियात पूरी करके औरत के हुकूक पूरे हो जाते हैं? इस्लामी माशरे में मर्द की जिम्मेदारियां बहैसियत शौहर और औरत के हुकूक के बारे में जानती हूँ, बल्कि सब जानते हैं, मगर यह हुकूक व फ़राइज़ क्या सिर्फ किताबों तक महदूद हैं? क्या मर्द का यह फ़लसफ़ा काबिल कबूल है कि घर के बाहर का वक्त उसका अपना होता है, जो चाहे करे, जहाँ चाहे जाए? क्या यह निकाह के मुआहदे की खिलाफ वर्जी और खयानत नहीं है? क्या रंगीन मजाजी किसी मर्द की ऐसी आदत है कि वो उससे उम्र के किसी हिस्से में भी छुटकारा न पा सके? उसको फितरत का हिस्सा समझकर खुद को माजूर जाने के छुटकारा मुश्किल है। इस्लामी खानदानी निज़ाम को मजबूत देखना चाहता है। मसाइब दुनिया के बाद आखिरत में कामयाबी हो जाए तो बुरा सौदा नहीं। अच्छी उम्मीद पर मैंने एक मुद्दत गुजारी है, मगर अब मेरी हिम्मत जवाब दे गई है। शादी के 30 साल बाद भी एक बावफा नेक नियत बीवी की कोई कदर व कीमत नहीं। ज़बान और हाथ के रवैये, ज़बानी सदमे, क्या कुछ मैंने बर्दाश्त नहीं किया। किसी को कानो कान खबर न होने दी। दूसरों के इस्तफसार पर पर्दापोशी की। बच्चों के बाप होने और शौहर होने की लाज रखी। उनकी वजह से बच्चों के रिश्तों में कितनी मुश्किल उठाई। उनके रवैये और किरदार से मुआशरे में मेरी भी रुसवाई हुई। मैंने सब अच्छी उम्मीद और बुढ़ापे में तो सुकून होगा कि तौक़े के साथ बर्दाश्त किया। अब मैं कहाँ खड़ी हूँ? अल्लाह से तो इंशाअल्लाह अजर की पूरी उम्मीद है। क्या अब खुला लूँ? औरत की दादरसी के लिए कुरान व हदीस के हवाले से रहनुमाई कीजिए। जवाब: मौलाना अब्दुल मालिक। जुल्म भरी दास्तान पढ़कर सदमा हुआ। जिस खानदान को दीन के नाम पर इज्जत मिली हो, उसकी तरफ से दीन की हुर्मत पामाल की जाए, इस्मत व इफ़्फ़त की चादर को तार तार कर दिया जाए, अपने घर वालों की इज्जत नफ्स और हुकूक पामाल किए जाएं, ये तो दोहरा जुल्म है। निकाह का मकसद नस्ल इंसानी को फैलाने में अपने हिस्से का फ़र्ज अदा करना है। निकाह के ज़रिए इस्मत व इफ़्फ़त का सामान होता है और ख़ानदानी निज़ाम वजूद में आता है जो मोहब्बतों के हिसार की हैसियत रखता है। माँ बाप, दादा दादी, नाना नानी, बेटा बेटी, पोता पोती, नवासा नवासी, बहन भाई, चचा ताया, मामू खाला फूफी वगैरह ख़ानदानी रिश्ते सब मोहब्बत के रिश्ते हैं। इन रिश्तों के ज़रिए इंसान को सुकून और राहत मिलती है और वो अपने आप को महफूज व मामून समझता है। इन सब रिश्तों के असास मियाँ बीवी का रिश्ता है। अल्लाह ताला का इरशाद है, ए लोगो, अपने रब से डरो जिसने तुमको एक जान से पैदा किया और उसी जान से उसका जोड़ा बनाया और उन दोनों से बहुत मर्द व औरत दुनिया में फैला दिए। उस खुदा से डरो जिसका वास्ता देकर तुम एक दूसरे के से अपने हक मांगते हो और रिश्ता व क़ुरबत के ताल्लुकात को बिगाड़ने से परहेज करो। यकीन जानो कि अल्लाह तुम पर निगरानी कर रहा है। अल-निसा। ये ख़ानदानी निज़ाम और रिश्ते उसी वक्त कायम रह सकते हैं जबकि निकाह मर्द और औरत दोनों को पाकबाज बना दे। इफ़्फ़त व इस्मत औरत ही के लिए नहीं बल्कि मर्द के लिए भी ज़रूरी है। मर्द अगर रंगीन मजाज आवारा औरतों को खिलाता पिलाता और उनके ज़रिए शहवत की तस्कीन करता हो तो उसके नतीजे में जो बच्चे पैदा होंगे उनकी माँ तो होगी लेकिन बाप न होगा। निकाह से पहले अगर कोई बालिग मर्द और बालिग औरत ज़ना के मुर्तकब हों तो उसकी सज़ा 100 कोड़े हैं और निकाह और शादी के बाद कोई इसका इर्तिकाब करे
تو اس کی سزا سنگساری ہے۔ جو مرد نکاح کے بعد رنگین مزاجی کا مظاہرہ کرتا ہے وہ در حقیقت اپنی بیوی کی عزت و حرمت اور جذبات کو بھی پامال کرتا ہے، اس لیے اسلام میں اس کے لیے کڑی سزا رکھی گئی ہے۔ اگر اس کے خلاف زنا کے 4 چشمدید گواہ موجود ہوں یا وہ اس کا اقرار کرے تو اس کی سزا رجم ہے، اور اگر 4 عینی گواہ یا اقرار نہ ہو لیکن 1-2 گواہ موجود ہوں یا قرائن موجود ہوں تو عدالت اسے تعزیری سزا دے گی اور کوڑے لگائے گی۔ اگر یہ قانون نافذ العمل ہو اور حکومت کے ایسے ہاتھوں میں ہو جو اس قانون کو نافذ کرنے والے ہوں تو پھر خواتین پر نام نہاد شرفا ظلم نہ کر سکیں۔ آپ جیسی مظلوم خواتین کو موجودہ قانون نافذ کرنے والے حکومت اور عدالتیں تو انصاف فراہم نہیں کر سکتی، رہی سوسائٹی تو وہ بھی بقول آپ کے ظالم مردوں کے ظلم کے لیے تعویلیں تلاش کرتی ہے، لیکن وہ برالزمہ نہیں ہو سکتی۔ شرفا کو چاہیے کہ اپنے خاندان کے رنگین مزاجوں کو نصیحت اور تنبیہ کے ذریعے راہ راست پر لائیں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کریں، انہیں آخرت کے عذاب سے ڈرائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے موقع پر زناکار مردوں اور عورتوں کے ہولناک مناظر دیکھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک تنور ہے جس میں مرد اور عورتیں ہیں، جب آگ کے شعلے اوپر اٹھتے ہیں تو یہ اوپر آ جاتے ہیں، اور جب شعلے نیچے چلے جاتے ہیں تو یہ مرد و عورت بھی تنور میں نیچے چلے جاتے ہیں۔ جبرائیل علیہ السلام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ مرد اور عورتیں کون ہیں؟ جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا کہ زناکار مرد اور عورتیں۔ بخاری۔ آخرت کے عذاب سے ڈرانا اور اصلاح کرنا فرض ہے۔ جس معاشرے میں یہ کام نہ ہو، لوگ آزادی سے گناہ کے مرتکب ہوں، مجرموں اور خاموش معاشرہ دونوں پر عذاب کا خطرہ ہوتا ہے۔ اسلام ایسا معاشرہ تشکیل دیتا ہے جس میں مجرم کو قانون کی گرفت میں آنے اور معاشرے میں ذلیل و رسوا ہو جانے کا خدشہ ہو۔ اسے احساس ہو کہ اگر قانون کی تلوار سے بچ گیا تو معاشرے کی ذلت و رسوائی سے نہیں بچ سکے گا، اس لیے 1-2 دفعہ جرم کا ارتکاب تو شاید کرے لیکن عادی مجرم بن کر زندگی نہیں گزار سکتا۔ ہمارا معاشرہ جاہلی معاشرہ ہے، اس لیے یہاں حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں پامال ہوتے ہیں۔ آپ کا یہ کہنا بجا ہے کہ جہاں عورت بے حیائی اور خیانت کی مرتکب ہو تو مرد غیرت دکھاتا ہے، اسی طرح بھائینا اگر مرد بے حیائی اور بدکاری کا مرتکب ہو تو غیرات کھاتی ہے۔ آپ یا دوسری خواتین کا اپنے رنگین مزاج شوہروں پر غیرت کھانا بالکل جائز ہے، ایسا یہ کہ آپ کا احساس اور تکلیف بجا ہے۔ زندگی بھر تکلیف میں گزار دی، شوہر کو نہ قانون نے روکا نہ معاشرے نے، دونوں نے اپنا فرض ادا نہ کیا۔ نفسیاتی خواہشات پوری کرنے کا شوق تو لوگوں کو بہت ہے، لیکن جب کل باز پرس ہوگی اور سزا سنائی جائے گی تو اس وقت ہوش اڑ جائیں گے، لیکن اس وقت پچھتانے اور واویلا کرنے کا کیا فائدہ؟ آپ کے سامنے کئی راستے ہیں، ایک یہ کہ جوانی میں تکلیف دہ زندگی بسر کر لی تو اب بڑھاپے میں اپنی عزت اولاد کی حفاظت کی خاطر مزید صبر کریں، شاید اسی صبر کی بدولت آپ کے شوہر کو ہدایت نصیب ہو جائے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ عدالت کی طرف رجوع کر کے طلاق حاصل کر لیں اور پھر عدت کے بعد دوسری جگہ شادی کر لیں۔ اگرچہ ہمارے معاشرے میں نکاح جیسے جائز کام کی حوصلہ شکنی کی جاتی ہے اور اسے بے عزتی سمجھا جاتا ہے، لیکن اگر مناسب رشتہ ملے تو اسے بے عزتی سمجھنے کے بجائے عزت سمجھنا چاہیے، اولاد کو بھی اس میں رکاوٹ ڈالنے کے بجائے حمایت کرنا چاہیے، یہ شرم کی بات نہیں ہے۔ تیسری صورت یہ ہے کہ پنچایت کے ذریعے شوہر کی اصلاح کریں یا طلاق حاصل کر لیں۔ ان تینوں صورتوں میں سے کون سی صورت اختیار کرنا بہتر ہے یہ آپ کے سوچنے کا کام ہے۔ جلد بازی نہ کیجیے، خوب سوچ سمجھ کر اور قریبی رشتہ داروں سے مشورہ کر کے کوئی ایک صورت اختیار کر لیں۔ ہم حتمی طور پر کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن ہماری ناقص رائے میں پہلی صورت بہتر ہے۔ اس میں آپ یہ اضافہ کر سکتے ہیں کہ معاشرے کے اچھے بااثر لوگوں کے ذریعے شوہر پر دباؤ ڈال کر اس کی اصلاح کی کوشش بھی کریں۔